बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। एक बड़ा हमला हुआ है ज़िला मोमंद में, बिल्कुल पेशावर के बहुत करीब इलाका है गला नई, ये मोमंद का इलाका है। और यहाँ पर फ्रंटियर कोर की एक शाख है मोमंद राइफ़ल्स, इसके हेडक्वार्टर पर हमला किया गया है। चार हमला आवर ये बताया गया है, ज़राए ने ये बताया है कि अलसुब यानी जुमे और जुमेरात और जुमे की दरमियानी शब सुबह के वक्त ये आए, हमला किया इन्होंने। बावर्ची खाने की साइड से, किचन की साइड से ये दाखिल हुए और जो बावर्ची था, जो सरकारी एहलकार था, उसको ज़ख्मी करने के बाद ये कामयाब हुए वहाँ पर इस कैंप में दाखिल होने में, और फिर वहाँ पर उन्होंने हमला शुरू कर दिया। फ़ौरी तौर पर इनको जवाब दिया गया और इन चार हमला आवरों में बताया गया है कि दो जो थे वो ख़ुदकुश हमला आवर थे। ये 5 घंटे तक ये मुकाबला जारी रहा। 2 धमाकों की आवाज़ भी मकामी लोगों ने सुनी है। ISPR ने इस हवाले से कुछ नहीं बताया। बाकायदा इसकी तस्दीक जब होती है तो पाकिस्तानी मीडिया में इसकी ख़बर पर ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर चलती है। ये कोई पहला वाक़या नहीं है, इससे पहले भी इस कैंप के ऊपर हमला हो चुका है जिसमें जानी नुकसान भी हुआ था। और मोमंद वो इलाका है कि जहाँ पर शिद्दत पसंदी रही है, अस्करियत पसंदी की एक तारीख़ रखता है ये इलाका। बाजोड़ हो, मोमंद हो, वज़ीरिस्तान हो, कुरुम हो या फिर खैबर का इलाका हो, मालाकंड हो, ये सारे इलाके ऐसे हैं कि यहाँ पर जब अस्करियत पसंदी की एक पहली लहर थी तो यहाँ बहुत ज़्यादा वाक़यात हो चुके हैं। और मोमंद वो इलाका है कि जहाँ पे TTP के कायदीन भी इस इलाके ने दिए हैं। जमातुल अहरार के हवाले से बताया जा रहा है कि इस हमले में ये जमात जो है ये मुलव्वस हो सकती है। इसके साथ साथ एक वाक़या बनू में हुआ है। एक पुलिस अफसर ASI को अगवा किया गया है। तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने बाकायदा इसकी ज़िम्मेदारी कबूल की है और इस मग़वी अफसर की एक तस्वीर भी शाया की गई है, नशर की गई है बाकायदा सोशल मीडिया के ऊपर। और इसमें कहा गया है कि ये शख्स जो है या ये पुलिस अफसर जो है ये हमारी तहवील में है। इस तस्वीर में ये मग़वी पुलिस अफसर नज़र आ रहे हैं जिसका ताल्लुक़ बन्नू के इलाके गौरीवाला से है। और 2 हम जो बंदूक बरदार हैं, मुसल्लह अफराद हैं, जो नकाब पोश हैं, वो भी इसके साथ नज़र आ रहे हैं। ये अब ताज़ा वाक़या है अगवा का। इससे पहले आपको पता है कि डेर इस्माइल खान में और डेर इस्माइल खान और टांग के दरमियानी इलाके में भी अगवा की वारदातें हुई हैं। कुलाची में अगवा की वारदातें हुई हैं। एक अस्करी बैंक के 4 सिक्योरिटी गार्ड्स को अगवा किया गया था पिछले दिनों। 3 FC एहलकारों को अगवा किया गया था। ये 7 अफराद भी बाजियाब हो गए थे। और इससे पहले एक हाज़िर सर्विस जज को अगवा किया गया था। उस जज की गाड़ी को नज़र आतिश किया गया था, आपको याद होगा। और फिर चंद घंटे बाद उस जज की भी बाजियाबी मुमकिन बनाई गई थी। इसी तरह एक वाक़ये में लेफ्टिनेंट कर्नल खालिद अमीर ख़ान, इनको उनके 2 भाइयों और एक करीबी अज़ीज़ समेत अगवा किया गया था और 1-2 दिन में वो भी बाजियाब होकर वापस आ गए थे। तो इस इलाके की बात की जाए या फिर जनूबी रीजन की बात की जाए या फिर मोमंद, बाजोड़ और इन इलाकों की बात की जाए तो कोई ऐसा दिन नहीं गुज़रता कि खैबर पख्तूनख्वा के तूल व अर्ज़ में कहीं न कहीं कोई न कोई छोटा या बड़ा वाक़या रूनमा ना हुआ हो। एक और अहम चीज़ जो है वो 1-2 दिन कबल एक ग्रैंड कबायली जरगा बुलाया था वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन ख़ान गंडापुर ने, और उसमें उन्होंने इंतहाई अहम बातें की हैं, ख़ुसूसन अफ़गानिस्तान के मामलात के हवाले से और फिर अफ़गानिस्तान की सरज़मीन के हवाले से जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं पाकिस्तान के, या फिर खैबर पख्तूनख्वा के हुकाम के जी खैबर पख्तूनख्वा में ज़ाहिर है कि जब सरहद पार से हमले होते हैं तो फिर जैसे ही अफ़गानिस्तान की सरहद पार होती है तो फिर यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा का सूबा जो है वो शुरू हो जाता है। बीच में जो एक कबायली पट्टी थी जिसको जो है वो साबका फ़ाटा कहा जाता था, वो फ़ाटा अब बीच में नहीं रहा। वफाक के ज़ेर इंतज़ाम जो एक कबायली इंतज़ाम होता था इस इलाके का, वो ज़ाहिर है कि अब बराह रास्त खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा है वो कबायली इलाका। तो अली अमीन ख़ान गंडापुर ने इंतहाई अहम बात की। उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान के अमन के साथ हमारा अमन जुड़ा हुआ है। उन्होंने इंकशाफ किया है कि उन्होंने इजाज़त मांगी है कि उनको बहैसियत सूबाई वज़ीर आला अफ़गानिस्तान से मुज़ाकरात की बातचीत की इजाज़त दी जाए। अब ये इजाज़त उन्होंने किससे मांगी है? फ़ौज से मांगी है, अपनी वफाकी हुकूमत से मांगी है, किससे उन्होंने इजाज़त मांगी है और क्या ये इजाज़त जो है ये उनको दी जाएगी या नहीं दी जाएगी? वज़ीर आला ने तो ये कह दिया है कि उन्होंने इजाज़त मांगी है लेकिन ये इजाज़त उनको मिली नहीं है। वो बार बार वो कह रहे थे कि वो इजाज़त अगर उनको नहीं मिली तो फिर वो कबायली अमायदीन से मिलकर बराह रास्त अफ़गानिस्तान के साथ मुज़ाकरात करेंगे। अब अफ़गानिस्तान के साथ मुज़ाकरात का मतलब क्या है? अफ़गानिस्तान के साथ मुज़ाकरात या बातचीत का मतलब ये है
کہ وہ ظاہر ہے کہ پاکستان اور افغانستان یا افغانستان اور خیبر پختونخوا کی باہمی تجارت کے حوالے سے بات نہیں کریں گے، درآمدات اور برآمدات کے حوالے سے تو بات نہیں کریں گے، وہ بات کریں گے تو خیبر پختونخوا کی سلامتی کے حوالے سے بات کریں گے، وہ بات کریں گے تو خیبر پختونخوا کی سیکیورٹی کے حوالے سے بات کریں گے، وہ بات کریں گے تو خیبر پختونخوا میں جو اس وقت واقعات ہو رہے ہیں اس حوالے سے بات کریں گے۔ اب براہ راست ان واقعات میں افغان طالبان تو ملوث ہے نہیں۔ ایک پچھلے دور میں جب وزیر اعظم عمران خان تھے، آرمی چیف تھے جنرل باجوہ، کور کمانڈر تھے جنرل فیض حمید، کور کمانڈر تھے پشاور کے، تو ریاست پاکستان اور TTP کے مابین مذاکرات ہوئے تھے، اور اس میں ان مذاکرات کا انکشاف بھی خود عمران خان نے کیا تھا، اور پھر ان مذاکرات کے نتیجے میں کئی ادوار آپ کو پتہ ہے کہ ہوئے۔ بیرسٹر سیف کی قیادت میں قبائلی عمائدین، کچھ علماء کرام، کچھ جو سیاسی لوگ تھے، کچھ جو ممبران پارلیمنٹ تھے یا جو سابق ممبران پارلیمنٹ تھے، ان کے وفود لے جائے گئے اور وہاں پر TTP کے ساتھ کابل کے ایک 5 اسٹار ہوٹل میں مذاکرات کیے گئے تھے۔ اس کے بعد پھر سیز فائر ہوا۔ آپ کو پتہ ہے اس دوران جب سیز فائر کو دوران بھی کوئی نہ کوئی واقعہ ہو جاتا تھا تو فوراً سے بیرسٹر سیف کا وضاحتی بیان آ جاتا تھا کہ ان لوگوں کے ساتھ TTP کی قیادت سے رابطہ ہوا ہے، اور یہ جو چھوٹے موٹے واقعات ہو رہے ہیں ان کا تعلق TTP کے ساتھ نہیں ہے، TTP اس کے ذمہ دار نہیں ہے۔ بہرحال پھر سیز فائر آخر میں جب معاہدہ تو خیر اس طرح نہیں ہوا تھا، لیکن جو ایک اتفاق ہوا تھا ابتدائی بات چیت میں، تو اس کی جب خلاف ورزیاں ہوتی رہیں اور جب دو طرفہ سخت شرائط بیچ میں رکھی گئیں تو وہ سیز فائر کا سلسلہ ٹوٹ گیا۔ اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا دہشت گردی کا ایک نیا سلسلہ شروع ہوا۔ اس حوالے سے الزام بھی لگایا جاتا ہے کہ اس بات چیت کے نتیجے میں بہت سارے جو جنگجو تھے یا جو TTP کے قائدین تھے، ان کے جنگجو تھے، ان کے رہنما تھے، تو ان کو رہائی دلوائی گئی۔ وہ جیلوں کے اندر تھے تو اس بات چیت کے نتیجے میں ان کو رہائی ملی۔ اب علی امین خان گنڈاپور اگر افغانستان کی حکومت کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بار پھر TTP کے ساتھ مذاکرات کے حوالے سے بات ہونے جا رہی ہے۔ پاکستان نے بڑا واضح یہ ایک پالیسی اپنائی ہے، فوجی قیادت نے بھی اس کا اعلان کر رکھا ہے کہ پاکستان آئندہ TTP کے ساتھ یا کسی اور تنظیم کے ساتھ یعنی مذاکرات نہیں کرے گا۔ ریاست پاکستان اگر مذاکرات کرے گی تو حکومت کے ساتھ کرے گی، وہ حکومت ہے افغان طالبان کی۔ تو افغان طالبان نے بارہا یہ اب ریسنٹلی ایک ذبیح اللہ مجاہد نے خراسان ڈائری کو ایک انٹرویو بھی دیا تھا، اس میں کہا تھا کہ اگر پاکستان چاہے تو افغان طالبان ایک بار پھر ثالثی کے لیے تیار ہیں، لیکن افغان طالبان کی اس پیشکش کے باوجود پاکستان نے یہ واضح کیا ہے کہ پاکستان کوئی دلچسپی نہیں رکھتا، پاکستان TTP کے ساتھ آئندہ کوئی مذاکرات نہیں کرے گا۔ ان سب باتوں کے باوجود ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ یہ بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے اجازت مانگی ہے کہ ان کو یہ اجازت دی جائے کہ وہ بات کریں افغانستان کی حکومت کے ساتھ۔ تو بہت سارے معاملات اب آگے دیکھتے ہیں کہ کیا بنتے ہیں، لیکن ایک بہت بڑی یہ ڈیولپمنٹ ہے، بہت بڑا ایک بیان دیا ہے علی امین خان گنڈاپور نے، اور اس حوالے سے اگر ان کو غالباً پہلے تو اجازت نہیں ملے گی، اور اگر ان کو اجازت ملے گی تو کیا علی امین خان گنڈاپور یہ اتنا سارا بوجھ اپنے کاندھوں پر اٹھانے کے لیے جو ہے وہ آمادہ تو ہیں، کیونکہ وہ خود یہ چاہتے ہیں، لیکن کیا وہ یہ بوجھ اٹھا پائیں گے؟ وہ کہتے ہیں قبائلی عمائدین کو لے کر وہ افغانستان سے بات چیت کر لیں گے، اور ورنہ کا لفظ بھی انہوں نے استعمال کیا کہ اگر ان کو اجازت نہیں ملی، ان کو اجازت دی جائے، ورنہ وہ قبائلی عمائدین کو لے کر افغانستان کی حکومت کے ساتھ براہ راست بات چیت کریں گے۔ یہ اور ساتھ ساتھ اس قبائلی جرگے میں جو فاٹا انضمام کے وقت وعدہ کیا گیا تھا قبائلی اضلاع سے کہ 10 سالہ ایک پلان کے تحت ان کو 1000 ارب روپے دیے جائیں گے اور ہر سال ان کو 100 ارب روپے دیے جائیں گے قبائلی اضلاع کو، آج تک وہ 100 ارب روپے نہیں ملے۔ لیکن ساتھ ساتھ علی امین خان گنڈاپور نے یقین دہانی کرائی ہے کہ قبائلی اضلاع میں جو ترقیاتی منصوبے ہیں ان کے لیے فنڈز کی کوئی کمی نہیں لانے دی جائے گی، اور اس جرگے نے بہت سارے مسائل بھی بیان کیے، بہت سارے جو انتظامی معاملات ہیں، جو خامیاں ہیں وہ بھی بیان کی، تو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے یقین دہانی کرائی کہ یہ مسائل سارے جو ہیں وہ حل ہو جائیں گے۔ لیکن قبائلی علاقے ہوں یا بندوبستی ضلع ہوں خیبر پختونخوا کے، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کہہ رہے تھے کہ سب علاقے کے جتنے بھی علاقے ہیں خیبر پختونخوا کے، ان کے لوگوں کا مطالبہ ہے کہ امن کا قیام جو ہے یہ یقینی بنایا جائے۔ لوگ امن کے لیے ترس رہے ہیں اور امن کے بغیر یہ صوبہ ترقی نہیں کر سکتا۔ تو یہ بہت سارے معاملات جو ہیں اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں، اور پاکستان اور افغانستان کے معاملات اگر آپ دیکھیں تو ایک طرف تو بات چیت کی ضرورت محسوس کی جا رہی ہے، اور یہ چیز ظاہر ہے کہ حقیقت بھی ہے، پاکستان کو افغانستان کی ضرورت ہے، افغانستان کو پاکستان کی ضرورت ہے، اور بیچ میں جب سرحدی مقامات پر جھڑپیں ہوتی ہیں، جیسے 2-3 دن پہلے ایک واقعہ ہوا کرم کے علاقے میں، اس طرف خوست کا علاقہ ہے،
ज़ाज़ई मैदान का इलाका, यहाँ पर झड़पें हुई, भारी हथियारों का इस्तेमाल किया गया। पाकिस्तान की तरफ से उस वाक़ये के हवाले से अभी तक खामोशी है, लेकिन अफ़गान हुकाम ने कहा है कि अफ़गान फ़ोर्सेस ने पाकिस्तानी फ़ायरिंग का जवाब दिया है। इसमें जानी नुकसान कितना हुआ है, इस हवाले से कोई तफ़सील नहीं बताई गई। एक मरतबा दोनों के बीच में चौकी की तामीर, अफ़गान फ़ोर्सेस अपनी तरफ चौकी तामीर करना चाहते थे और इस पर तनाज़ा हुआ, और ये तनाज़ात कोई ये पहला वाक़या नहीं है, इससे पहले भी इस तरह के वाक़यात